नमस्कार, आदाब। नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में मैं अर्जुमंद अली खान आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। नाजरीन, आज के शुमारे में आप देखेंगे बलोच कारकुन डॉक्टर महरंग के न्यूयॉर्क दौरे और पश्तून कौमी जिरगे को रोकने के लिए तानाशाही हरबों की इंतहा पर हमारी खुसूसी रिपोर्ट्स। इसके साथ ही देखेंगे तलबा तंजीम BSO के लापता लीडर शब्बीर बलोच की अगवाकारी की 8वीं बरसी पर हुए एहतजाजी मुजाहरों के अलावा हफ्ते भर की तेज रफ्तार खबरें। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। डॉक्टर महरंग बलोच की आलमी शोहरत से बौखलाए पाकिस्तानी हुक्मरान। पाकिस्तानी फौज की बर्बरियत का शिकार बने PTM के पश्तून लीडरान। और 8 वर्षों से लापता शब्बीर बलोच के लिए सड़कों पर उतरा मुतासरा खानदान। सबसे पहले बात बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की बर्बरियत के खिलाफ आवाज उठा रहे बलोच कारकुनों की बढ़ती आलमी शोहरत की। ये सच्चाई अमरीकी मैगजीन टाइम्स की जानिब से बैनुल-अक़वामी अवार्ड से नवाजने के लिए बलोच यकजहती कमेटी के ऑर्गेनाइजर डॉक्टर महरंग बलोच को न्यूयॉर्क बुलाए जाने से सामने आई। लेकिन बौखलाहट में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI ने डॉक्टर महरंग बलोच को न्यूयॉर्क जाने से रोकने के लिए तानाशाही की तमाम हदें पार कर दी। ये बेदर्दी से मारकर उनकी लाशें फेंकते हैं और कहते हैं कि हमने बहुत बड़ा काम किया है और कहते हैं हमने बदला ले लिया है। किस चीज का बदला और किससे बदला? उन निहत्थे लोगों से बदला जिनको तुम लोग दिन रात अपने टार्चर सेलों पे बंद करते हो। उन निहत्थे नौजवानों से बदला जिनके प्यारे यहाँ सड़कों पर तुम्हारी रियासत से बार बार इंसाफ की अपील करते हैं, तुम्हारी अदालतों से जाकर इंसाफ की अपील करते हैं। पाकिस्तानी फौज के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान में बढ़ती रियासती दहशतगर्दी के खिलाफ पुरअमन सियासी जद्दोजहद कर रहे हैं बलोच यकजहती कमेटी की ऑर्गेनाइजर डॉक्टर महरंग बलोच और इनकी बेहद करीबी इंसानी हुकूक कारकुन सम्मी दीन बलोच समेत लापता बलोचों की हजारों खवातीन इंकलाबी तहरीक चला रही हैं। तभी तो बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की बर्बरियत का सामना करते हुए लापता बलोचों के लिए आवाज बुलंद कर रही डॉक्टर महरंग बलोच वो सम्मी दीन बलोच आलमी सतह पर शोहरत हासिल कर चुकी हैं। लिहाजा बैनुल अक़वामी बिरादरी इन बाहिम्मत बलोच खवातीन की हौसला अफजाई के लिए मुख्तलिफ एजाजात से नवाज रही हैं। लेकिन ऐसे ही आलमी अवार्ड के लिए न्यूयॉर्क जा रही डॉक्टर महरंग बलोच और सम्मी दीन बलोच को पाकिस्तानी एयरपोर्ट पर रोककर रियासती जुल्म की इंतहा कर दी गई। गुज़श्ता 5 घंटों से मैं यहाँ पे कराची इंटरनेशनल एयरपोर्ट में थी। मेरी प्लेन की टिकट थी न्यूयॉर्क के लिए, लेकिन 5 घंटों से FIA वालों ने मुझे मुसलसल हरासा किया और तंग किया और ना मुझे कोई लीगल जवाब दिया गया कि क्यों मुझे फ्लाइट में चढ़ने नहीं दिया गया। उसके साथ साथ मेरे सामान को भी निकाला गया और FIA के पुलिस अफसरान सईद और डिप्टी जो इंचार्ज हैं उनके उस्मानों ने इलीगली मेरा पासपोर्ट उठाया और यही कहा कि हम आपको बिल्कुल पासपोर्ट नहीं देंगे। उनके डाटा में ऐसा कोई भी चीज़ नहीं थी जिससे वो मुझे लीगली बता सके। मेरे ख्याल से ये सब कुछ इसलिए किया जा रहा है क्योंकि बलूचिस्तान में जो जारी इंसानी हुकूक की पामालियाँ हैं, जो बलोच नस्ल कुशी है, उसकी आवाज़ को कभी भी इंटरनेशनल दुनिया तक ना पहुंचाया जा सके। लेकिन हम समझते हैं कि इस तरह के अरबों से हम कभी भी कमज़ोर नहीं पड़ेंगे। हम रियासत को और उनके अदारों को यही पैगाम देना चाहते हैं कि आप जितना हमें रोकोगे हम उतना आपको एक्सपोज करते जाएंगे। कराची में जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ही नहीं बल्कि कराची एयरपोर्ट से बलूचिस्तान लौट रही डॉक्टर महरंग और सम्मी दीन बलोच की गाड़ी को रात के अंधेरे में सुनसान इलाके में रोक लिया गया और सुनसान इलाके में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के अहलकार गाड़ी की तलाशी के नाम पर अकेली बलोच खवातीन को खौफ और हिराशा करते रहे और जानी मानी इंसानी हुकूक कारकुनों को खुदकुश दहशतगर्द बताते हुए
ان کے پاسپورٹ اور موبائل فون تک چھین کر لے گئے۔ یہ تمام ایجنسی اس کی کارستانی ہے کہ کس طرح ہمیں روکا گیا، ہمیں کہا گیا کہ آپ لوگ خودکش بمباور ہے، حالانکہ ساری میڈیا جانتی ہے کہ گزشتہ 5 گھنٹوں سے ہمیں ایئرپورٹ میں روکا گیا ہے، اور جو پولیس اہلکار آئے تھے لائیو میں موجود ہے کہ وہ کس طرح مس بہیو کر رہے تھے۔ انہوں نے سمی پر بھی ہاتھ اٹھایا، مجھ پر بھی ہاتھ اٹھایا، ہمیں یہاں پہ مارا پیٹا، ساتھ ساتھ میرے یہاں پہ انہوں نے لے کر گئے ہیں میرا موبائل فون اور میرا پاسپورٹ بھی۔ ان کا ٹارگٹ میرا پاسپورٹ تھا تاکہ میرا پاسپورٹ لے جا سکے اور میرا موبائل فون لے جا سکے۔ تو یہ ہے اس ایجنسیوں کے لوگ بھی شامل تھے، صرف پولیس نہیں تھا، پولیس بھی موجود ہے، اور میں گورنمنٹ آف سندھ سے یہی اپیل کرتی ہوں کہ وہ پولیس کس کے کہنے پر آ کر یہاں پہ آدھے راستے میں جو ہے نا صرف اور صرف اس گاڑی کی تلاشی لے رہی ہے۔ اس سے پہلے ستمبر مہینے میں پاکستانی فوج کی ہدایات پر سرکاری خفیہ ایجنسی FIA نے کراچی ایئرپورٹ پر سمی دین بلوچ کو بھی اسی طرح بیلجیم جانے سے روک کر ریاستی ظلم و جبر کا شکار بنایا گیا، کیونکہ ایشیا پیسیفک کی جانب سے رواں سال 2024 کے لیے ہیومن رائٹس ڈیفینڈر ایوارڈ سے نوازی گئی سمی دین بلوچ کو بیلجیم میں انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کانفرنس میں مسئلہ بلوچستان پر تقریر کے لیے بلایا گیا تھا۔ اسی طرح امریکی میگزین ٹائم کی جانب سے بلوچ یکجہتی کمیٹی کی آرگنائزر ڈاکٹر مہارنگ بلوچ کو سن 2024 میں دنیا بھر میں ابھرتی 100 شخصیات کی فہرست میں شامل کیا گیا، کیونکہ ڈاکٹر مہارنگ بلوچ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کی براہ راست فائرنگ کے باوجود چائنیز منصوبے CPEC کے خلاف گوادر میں 2 ہفتے تک بلوچ راضی مچی دھرنا دے کر عالمی شہرت حاصل کر چکی ہیں۔ یہی وجہ رہی کہ ٹائم میگزین نے ڈاکٹر مہارنگ بلوچ کو ایوارڈ دینے کے لیے نیو یارک بلایا، لیکن بلوچستان میں پاکستانی ریاستی دہشت گردی کو لے کر بین الاقوامی سطح پر ہو رہی فضیحت کی بوکھلاہٹ میں ڈاکٹر مہارنگ بلوچ کو کراچی ایئرپورٹ پر روک لیا گیا۔ میرے خیال سے یہ سب کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے چونکہ بلوچستان میں جو جاری انسانی حقوق کی پامالیاں ہیں، جو بلوچ نسل کشی ہے، اس کی آواز کو کبھی بھی انٹرنیشنل دنیا تک نہ پہنچایا جا سکے۔ لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے حربوں سے ہم کبھی بھی کمزور نہیں پڑیں گے۔ ہم ریاست کو اور ان کے اداروں کو یہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ آپ جتنا ہمیں روکو گے ہم اتنا آپ کو ایکسپوز کرتے جائیں گے۔ ہماری بلوچ عوام ہماری آواز بنے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو آج ہوا، جس طرح سمی دین کو روکا گیا اور جس طرح آج ہوا، اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ یہاں پر انسانی حقوق کے جو کارکن ہیں ان کے لیے کوئی بھی جگہ نہیں ہے۔ تو انٹرنیشنل دنیا، وہ لوگ جو انسانی حقوق پر یقین رکھتے ہیں، ان کو اس جینوئن ایشو کو ضرور ہائی لائٹ کرنا چاہیے کہ کس طرح پاکستان میں وداؤٹ اینی لیگل لا، نہ کوئی قانون ہے، نہ کوئی چیز ہے جس کے تحت جو ہے نا انسانی حقوق کے کارکنان کو روکا جاتا ہے، ان کو ہراساں کیا جاتا ہے، اور ان کی زندگیاں بھی ابھی خطرے میں ہیں۔ دراصل ڈاکٹر مہارنگ بلوچ اور سمی دین بلوچ جیسی انسانی حقوق کی معروف پیروکار کو لے کر پاکستانی فوج و اس کے زیر کنٹرول ریاستی خفیہ ایجنسیوں میں بوکھلاہٹ کی سب سے بڑی وجہ رہی کراچی ایئرپورٹ کے باہر چائنیز انجینئرز کے قافلے کو نشانہ بنایا 1 روز پہلے ہوا خوفناک بم دھماکہ۔ خطرناک شدت کے اس بم دھماکے کو لے کر کراچی سمیت پورے پاکستان میں افراتفری مچی رہی، کیونکہ 6 اکتوبر کو پاکستانی فوج کے زیر حفاظت CPEC منصوبے سے جڑے 2 چائنیز انجینئرز کی ہلاکت اور متعدد زخمی ہونے پر چین کی حکومت نے شدید غم و غصے کا اظہار کیا اور پاکستانی حکومت کو جم کر فٹکار لگائی۔ اب رخ کرتے ہیں برطانیہ کی راجدھانی لندن کا اور جائزہ لیتے ہیں خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی علاقوں میں پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی بڑھتی ریاستی دہشت گردی کے خلاف ہوئے احتجاجی مظاہروں کا۔ قابل غور بات یہ رہی کہ لندن میں پاکستانی سفارت خانے کے سامنے یہ احتجاجی مظاہرے PTM کے جلا وطن پشتون لیڈران کی جانب سے کیے گئے، اور ان احتجاجی مظاہروں کی اصل وجہ رہی خیبر ایجنسی میں پشتون قومی جرگے کو سبوتاژ کرنے کے لیے امن پسند پشتون کارکنوں پر برپا کیا گیا ظلم و جبر۔ ریاستی ظلم و زبر جب اپنی حدیں پار کر جاتا ہے
تو متاثرہ عوام کے صبر و تحمل کی حدیں بھی پار ہو جاتی ہیں اور پھر ان کے دلوں میں دبے غم و غصے کی چنگاریاں آتش فشاں میں تبدیل ہو جاتی ہیں۔ اس سچائی کی عکاسی کر رہے ہیں برطانیہ کی راجدھانی لندن میں پاکستان مخالف احتجاجی مظاہروں کے یہ مناظر۔ خاص بات یہ رہی کہ برطانیہ کی راجدھانی لندن میں پاکستانی سفارت خانے یعنی ہائی کمیشن کے سامنے پی ٹی ایم یعنی پشتون تحفظ موومنٹ کی جانب سے کیے گئے احتجاجی مظاہرے، اور ان احتجاجی مظاہروں کی اصل وجہ رہی پاکستانی فوج کی جانب سے دہشت گردوں کے خلاف نام نہاد آپریشن کی آڑ میں امن پسند قبائلی پشتونوں کی نسل کشی کی بڑھتی سازشیں۔ اس کی تازہ مثال خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی ضلع خیبر میں منظر عام پر آئی، جہاں پشتون جرگے کی تیاری میں لگے پی ٹی ایم کے پرامن سیاسی کارکنوں کو ریاستی ظلم و جبر کا شکار بنایا گیا۔ یہ جو پشتونوں کے ساتھ یہ جو اٹراسٹیز ہو رہی ہیں ان سے ورلڈ کو آگاہ کیا جائے، اس کے علاوہ جو ایکسپلوئٹیشن ہو رہی ہے ہماری ریسورسز کی، ان کے متعلق اپنے عوام کو بھی آگاہ کیا جائے اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی آگاہ کیا جائے، اور یہ جو گرینڈ جرگہ ہو رہا ہے 11 اکتوبر کو، اس کے متعلق بھی ورلڈ کو آگاہ کیا جائے، جس کا مقصد یہ ہے کہ پشتونز اکراس ٹرائبل لائنز آئیں بیٹھیں اور وہ پشتون قوم کا جو فیٹ ہے، ان کی جو ڈیسٹنی ہے، وہ ڈیسائیڈ کریں۔ خیبر ضلع کے قبائلی علاقے جمرود میں پشتون قومی عدالت جرگے کی تیاریوں کو درہم برہم کرنے کے لیے برپا کی گئی ریاستی دہشت گردی نے تاناشاہی کی انتہا کر دی۔ جمرود میں نہ صرف پشتون قومی جرگے کے کیمپوں پر راکٹ لانچرز جیسے خطرناک ہتھیاروں سے فائرنگ کی گئی، بلکہ پی ٹی ایم کے پرامن سیاسی کارکنوں کو بھی تشدد کا شکار بنایا گیا۔ لہٰذا خیبر ایجنسی کے قبائلی علاقے جمرود میں ریاستی مظالم کے نتیجے میں پی ٹی ایم کے درجنوں سیاسی کارکن شدید طور پر زخمی ہو گئے، تاہم سینکڑوں سیاسی کارکنوں کو جبراً گرفتار کر لیا گیا۔ جرگ کے ساتھ ہمارے امن کی آخری امید ہے، یہ آخری امید کی کرن ہے، اس کے لیے ہم نے جو ہے شروع کیا ہے، یہ ٹینٹ وغیرہ لگائے، مہمان 11 اکتوبر کو آنے والے ہیں، اس سے پہلے پولیس آئے، یہ سارے ٹینٹوں کو آگ لگا دیے۔ ہم نے اس طرح کے بہت تحمل اور صبر سے برداشت کیا ہے سب کچھ، جتنے بھی یہ ظلم کر رہے ہیں، جتنے بھی زیادتی کر رہے ہیں۔ آپ اگر اس گراؤنڈ پہ نظر دوڑائیں تو کل انہوں نے ہماری یہ خیموں کو بھی آگ لگا دی تھی، اس میں ہمارے ساتھیوں کے کپڑے اور بیگز یہ بھی جل گئے تھے، اور تو چھوڑو ہمارے پانی کی جو ادھر ٹینکیاں تھی اسے بھی سیدھی گولیاں ماری گئی۔ قومی جرگہ کے گراؤنڈ میں 3 شہداء کے جنازہ پڑھ کے فارغ ہوا ہوں، اور چھوٹا جو کارکن زخمی تھا وہ بھی شہید ہو گیا، تو 4 کارکن شہید ہو گئے۔ میں پی ٹی ایم پشتون تحفظ موومنٹ، ان کے لیڈرشپ، ان کے ورکرز اور پورے پختونوں سے، پورے پاکستان کے باضمیر حریت پسند عوام سے تعزیت کرتا ہوں۔ یہ بدترین فسطائیت صوبائی اور وفاقی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کی ہے، اور بے گناہ معصوم مخلص پولیٹیکل ورکر جو سیاست میں حصہ بھی نہیں لیتے، کوئی انتخابات نہیں لڑتے، صرف امن کی بات کرتے ہیں، ان کے اوپر گولیاں چلانا، ان کو قتل کرنا، یہ بدترین قسم کی حکومتی دہشت گردی جس کی میں مذمت کرتا ہوں۔ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی آئی ایس آئی کی بربریت کے باوجود پی ٹی ایم کے سیاسی کارکنوں و مقامی قبائلی پشتونوں نے شائستگی کا مظاہرہ کیا اور ریاستی ظلم و جبر کی وجہ سے اپنے دلوں میں اٹھے غم و غصے کے غبار کو دبانے کے لیے روایتی رقص کرتے رہے۔ آخرکار پشتون قومی جرگے کے تباہ حال کیمپوں کو نئے سرے سے بحال کرنے کی تیاریاں کی گئیں۔ اس موقع پر پی ٹی ایم کے چیئرمین منظور پشتین نے سوشل میڈیا پر ویڈیو جاری کر کے پاکستانی ریاست کی پرزور مذمت کی، لہٰذا پی ٹی ایم کے چیئرمین منظور پشتین کے ویڈیو پیغام سے حوصلہ افزا سیاسی کارکن پھر سے پشتون قومی جرگے کو ہر قیمت پر کامیاب بنانے کا عزم دہراتے رہے۔ یہاں پہ بدتخوری ہے، یہاں پہ ٹارگٹ کلنگ ہے،
यहाँ पे हजारों लोग जबरी गुमशुदा हैं, यहाँ पे मिलिट्री ऑपरेशन है गुज़िश्ता 22 साल से, यहाँ पे मुसल्लह दस्ते और दहशतगर्दी है हुकूमत और रियासत की सरपरस्ती में, यहाँ पे माइंस हैं, यहाँ पे पख्तूनों का अपने वसाइल के ऊपर हक नहीं है, तालीम नहीं है, सेहत नहीं है, अमन नहीं है, जिंदगी की जमानत नहीं है, 3G और 4G नहीं है। हम स्टोन एज के अंदर, पत्थर के जमाने में पख्तून रह रहे हैं, इसलिए कौमी वसाइल के ऊपर पख्तूनों को उनका हक दिया जाए। ये सारे जायज कानूनी मुतालिबात हैं, दस्तूरी मुतालिबात हैं। जिन लोगों ने गोलियां चलाई है और बैन किया है और जरगे को रास्ते में रुकावटें डाल रहे हैं, वो आग से खेल रहे हैं। पुरअमन तरीके से इंशाल्लाह पख्तूनों का जो जरगा है वो अपने ही मकाम पर अपने वक्त के मुताबिक वहाँ पर मुनक्किद होगी। इससे पहले भी पख्तूनों ने जितने जरगे किए हैं पुरअमन तरीके से किए हैं, अपनी उसी रवायात पर आज भी पख्तून जरगा कायम है। और जो शहादतें हुए हैं, जो वाक़यात हो गए, उन पर ताज़ियत हो गई और तकरीबन पूरी पख्तून कौम अपने जरगे के शहादा पर खफा है। खैबर पख्तूनख्वा सूबे में साबिक वजीर आजम इमरान खान की हुक्मरान जमात PTI के लीडरान ने भी पश्तून कौमी जिरगे के कैंपों पर रियासती हमले के खिलाफ पेशावर हाई कोर्ट में आईनी दरख्वास्त भी दायर कराई और अपनी दरख्वास्त में पाकिस्तान की वफाकी व सूबाई हुकूमतों के अलावा चीफ सेक्रेटरी और मकामी इंतजामिया को कसूरवार ठहराया, क्योंकि PTM के पश्तून कौमी जिरगे में पाकिस्तान की दहशतगर्दी की रियासती पॉलिसी, पश्तून नस्ल कुशी, जबरन अगवाशुदा पश्तूनों की बाजियाबी ही नहीं बल्कि खैबर पख्तूनख्वा सूबे के कुदरती वसाइल के इस्तेहसाल जैसे अहम मसाइल पर फैसले लिए जाएंगे। पाकिस्तान रिपोर्टर में अभी बाकी है 8 वर्षों से BSO के लापता लीडर शब्बीर बलोच की बाजियाबी के लिए हुई चीखो पुकार। लेकिन इससे पहले वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। आइए इस खुसूसी सेगमेंट में हमेशा की तरह डालते हैं एक नजर पाकिस्तान की हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरों पर। पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट एंड सिक्योरिटी स्टडीज और बहरिया यूनिवर्सिटीज की जानिब से इस्लामाबाद में एक हंगामी सेमिनार मुनाकिद किया गया। इस सेमिनार का मौजू रहा पाकिस्तान में दहशतगर्दी के खिलाफ जंग, तरक्की, चैलेंजेस और आगे का रास्ता। इस सेमिनार में मेहमान खुसूसी के तौर पर पाकिस्तानी वजीर प्रोफेसर एहसन इकबाल ने खिताब के दौरान बताया कि दहशतगर्दी ने पूरे मुल्क को अपनी गिरफ्त में ले रखा है। तशवीशनाक पहलू ये है कि पाकिस्तानी फौज की जानिब से जर्ब अज़ब और रद्द उल फसाद जैसे कामयाब मिलिट्री ऑपरेशंस के बावजूद दहशतगर्दों का पूरी तरह खात्मा नहीं हुआ। इसलिए पाकिस्तान से दहशतगर्दी का नामो निशान मिटाने के लिए पूरी सिविल सोसाइटी को मुश्तरका कोशिशें करनी होंगी। पाकिस्तान की मजहबी सियासी तंजीम जमात इस्लामी की जानिब से इजराइल के खिलाफ मुल्क गिर सतह पर एहतजाजी रैलियां निकाली गईं। जमात इस्लामी के बैनर तले कराची और लाहौर शहरों में निकाली गई रैलियों को तहरीके बेदारी उम्मत मुस्तफा नाम दिया गया। लिहाजा फलस्तीन में इजरायली हमलों के खिलाफ निकाली गई इन रैलियों में जमात इस्लामी के लीडरान और सियासी कारकुनों के अलावा खवातीन व मदरसों के तुलबा तालिबात ने भी भारी तादाद में हिस्सा लिया। इस मौके पर जमात इस्लामी की लीडरान ने पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली हुकूमतों पर फलस्तीन में इजरायली हमलों पर लापरवाह रवैया इख्तियार करने के इल्जामात लगाए और फलस्तीन की दहशतगर्द तंजीम हमास की हिमायत करते हुए गाजा में इजरायली हमलों पर रोक लगाने के लिए बैनुल अक़वामी सतह पर आवाज उठाने पर जोर दिया। पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे की राजधानी पेशावर में तजावुजात यानी नाजायज कब्जे के खिलाफ चलाए गए ऑपरेशंस के मुतासिरा खानदानों ने पुरजोर मुखालफत की। काबिले गौर बात ये रही कि पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी यानी PDA की जानिब से शुरू किए गए इस ऑपरेशन के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरों की खुद हुक्मरान जमात PTI की लीडरान ही करते रहे। इस सिलसिले में खैबर पख्तूनख्वा सूबे में साबिक वजीर आजम इमरान खान की हुक्मरान जमात PTI के पार्लिमानी और सूबाई असम्बली के लीडरान PDA के दफ्तर पहुंच गए
और वहां मौजूद पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी के अफसरान और मुलाजिमीन को जमकर डराया धमकाया और ऑपरेशन बंद न करने पर संगीन नताइज भुगतने की धमकी दी। इससे पेशावर में हालात बेकाबू हो गए और एहतजाजी मुजाहिरीन और पुलिस के दरमियान पुरतशद्दुद झड़पें होती रहीं। पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में नाम निहाद एंटी टेररिज्म कोर्ट यानी ATC में साबिक वजीर आजम इमरान खान की बहन अलीमा खान और उज़मा खान को पेश किया गया तो PTI के सियासी कारकुनों का सैलाब उमड़ पड़ा और वो अपनी पार्टी के कायद इमरान खान जिंदाबाद और पाकिस्तानी फौज की तानाशाही के खिलाफ जमकर नारेबाजी करते रहे। इस मौके पर मीडिया से मुखातिब इमरान खान की दोनों बहनों ने बताया कि पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली शहबाज शरीफ की हुकूमत ने सियासी इंतकाम में उनके भाई को 1.5 बरसों से जेल में कैद कर रखा है, लेकिन इस रियासती जुल्म ज्यादती ने PTI यानी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के सियासी कारकुनों और सिविल सोसाइटी के हौसले मजीद बुलंद हो गए हैं और वो पाकिस्तानी फौज की सियासत में बढ़ती मुदाखलत और तानाशाही के खात्मे के लिए सड़कों पर निकल आए हैं। आखिर में बात बलूचिस्तान में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी के संगीन मसले लापता अफराद की, क्योंकि बलूचिस्तान में आज़ादी की तहरीक को दबाने के लिए पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI अब तक हजारों बलोच तलबा व तालिबात को जबरन अगवा करके लापता कर चुकी हैं। इनमें बलूचिस्तान की तलबा तंजीम BSO आज़ाद के लीडर शब्बीर बलोच शामिल हैं, जिनका खानदान गुज़श्ता 8 बरस से गायब शब्बीर बलोच की बाजियाबी के लिए हर साल शदीद एहतजाज कर रहा है। बिछुड़ा कुछ इस अदा से कि ऋतु ही बदल गई। एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। जी हां, अपनों से बिछुड़ने का गम जरा लापता बलोचों के खानदानों से पूछे कोई, क्योंकि अपनों की याद में दर दर की ठोकरें खा रहे ये उन लापता बलोचों के मुतासिरा खानदान हैं जिन्हें पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों ने रियासती जुल्म जबर के खिलाफ आवाज उठाने पर जबरन अगवा करके अपनों से अलग कर दिया। जरा जरीना की आंखों में झांके कोई, जिनमें अपने शौहर शब्बीर बलोच की एक झलक पाने की उम्मीद में मर मर जी रही हैं। कोई शब्बीर की मां की बेबसी और लाचारी देखे, जो अपने लख्ते जिगर के इंतजार में 8 बरसों से टकटकी लगाए हुए हैं। ये अल्फाज हैं शब्बीर की बहन के, जो अपने भाई की बाजियाबी के लिए हर दरवाजे पर इंसाफ की गुहार लगाकर हार चुकी है। यही वजह रही कि पाकिस्तान की इक्तिसादी और सिंध सूबे की राजधानी कराची में शब्बीर बलोच की जबरन अगवाकारी को 8 बरस बीतने पर शदीद एहतजाज किया गया, क्योंकि बलूचिस्तान में तुलबा तंजीम BSO आजाद के सेक्रेटरी इत्तलात के तौर पर पाकिस्तानी फौज के रियासती मजालिम के खिलाफ आवाज उठाने वाले शब्बीर बलोच को 8 बरस पहले 4 अक्टूबर 2016 को कैच जिले से जबरन अगवा किया गया। मेरे भाई बहने शायद अब हंसना भूल ही गए हैं। दरीना जिसके आंखों के सामने से शबीर को उठा कर ले गए, दरीना खुद अभी तक छोटी है। उसे ये तक नहीं पता कि शबीर कहाँ है। इस वक्त दरीना को शबीर के साथ हंसी खुशी अपनी जिंदगी गुजारनी थी। वही दरीना को ये तक नहीं पता कि उसका शौहर सही सलामत है भी या नहीं। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की जानिब से बलूचिस्तान में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जी, खुसूसन बेगुनाह बलूचों की जबरन अगवाकारी में रिकॉर्ड तोड़ इजाफा हो रहा है। लिहाजा बलोच यकजहती कमेटी ने कराची आर्ट काउंसिल से प्रेस क्लब तक एहतजाजी रैली निकाली। इस रैली में बलोच यकजहती कमेटी और वॉइस फॉर बलोच मिसिंग पर्संस के लीडरान और कारकुनान के अलावा लापता बलोचों के लवाहिकीन भी बड़ी तादाद में शामिल हुए। रैली में शामिल बेशतर मुजाहिरीन ने अपने हाथों में बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज के बढ़ते जुल्म और सितम के खिलाफ बैनर्स और तख्तियां उठाई हुई थीं।
پاکستان کے حکمرانوں نے اگر آج شبیر کی بیوی کی سلسیاں سنی ہیں تو میں سمجھتا ہوں اگر ان میں ذرا بھی غیرت باقی ہے تو وہ خدایا شبیر کو لوٹا دے، زرینہ کو اس کا شبیر لوٹا دے۔ 7 سال کسی کی زندگی کے ایک ایک دن، ایک ایک لمحہ گزارنا ایک بیوی کا، ایک بہن کا، ایک ماں کا یا گھر کے اس افراد کا جس کا اس سے کوئی رشتہ ہے، لیکن تکلیف سے منانا ہوتا ہے۔ دراصل بلوچستان میں متوازی نظام چلا رہی پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI BSO یعنی بلوچ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن آزاد کے سیکریٹری اطلاعات شبیر بلوچ کو تو گزشتہ 8 برسوں سے خفیہ قید خانے میں اذیتیں دے ہی رہی ہیں، لیکن ستم ظریفی یہ رہی کہ پاکستانی خفیہ ایجنسی ISI نے کینیڈا کے ٹورنٹو شہر میں جلا وطنی کی زندگی بسر کرنے والی BSO کی سابقہ پریزیڈنٹ کریمہ بنک بلوچ تک کو نہیں بخشا۔ کریمہ بلوچ کو ٹورنٹو میں پہلے اغوا کیا گیا اور کئی روز تک خفیہ ٹارچر سیل میں قید رکھ کر ان کی مسخ شدہ لاش ٹورنٹو جھیل کے پاس پھینک دی۔ یہی وجہ رہی کہ کریمہ بلوچ کی ٹورنٹو میں ٹارگٹ کلنگ کے خلاف کینیڈا سمیت دنیا کے مختلف ملکوں میں پاکستانی سفارت خانوں پر شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے اور ان احتجاجی مظاہروں میں شامل ضلع وطن بلوچ لیڈران اور سیاسی کارکنان عالمی برادری سے کریمہ بلوچ کے قتل کی تحقیقات کرانے کی مانگ کرتے رہے، لیکن کریمہ بلوچ کے قتل میں ملوث پاکستانی خفیہ ایجنسی ISI کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں۔ ناظرین، اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔